लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बिइहसान इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों को खुशामदीद कहता हूँ, आपका इस्तकबाल करता हूँ हमारी आज की इस लाइव स्ट्रीम में। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ये लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स की स्ट्रीम है जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह हम आपके साथ जुड़ते हैं, आपके सवालात के जवाबात देते हैं किताब व सुन्नत की रोशनी में। आज भी इंशाअल्लाह हमारे साथ शेख मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह जुड़ेंगे। शेख मोहतरम आपके सवालात के जवाबात देंगे। तो आइए बिला ताख़िर शेख मोहतरम को ऐड करते हैं, इस्तकबाल करते हैं और सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरियत से हैं शेख? अल्हम्दुलिल्लाह, कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। बहुत शुक्रिया शेख हमारे साथ ज्वाइन होने के लिए। अगर इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं शेख। जी शुरू करते हैं, बेहतर, बिस्मिल्लाह। ओके, तो इंशाल्लाह बितरतीब जो भाई बहन हमारे साथ स्ट्रीम में ऐड हैं इंशाल्लाह हम आप लोगों को ऐड करेंगे और आपके सवालात लेंगे। तो आइए सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। सबसे पहले अब्दुल अहद, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी शेख, मेरा सवाल ये है कि इमाम साहब ने ईशा की नमाज पढ़ाई 4 रकात, लेकिन पहली रकात में एक सजदा करना भूल गया और मुक्तदी ने उनको आगाह नहीं किया, मुतनब्बे नहीं किया। जब सलाम फेर दिया तो मुक्तदियों ने कहा कि आपने पहली रकात में एक सजदा छोड़ दिया था, तो इसका मतलब ये हुआ कि वो रकात पूरी नहीं हुई। तो बाद में उस रकात को पूरी करेंगे तो क्या वो जहरी होगी या फिर सिर्री होगी? बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। भाई का सवाल ये है कि किसी इमाम ने पहली रकात में एक सजदा गलती से छोड़ दिया और जो मामूम थे उन्होंने तंबीह नहीं किया या तंबीह किया और इमाम ने तवज्जो नहीं दिया, किसी भी तरह बहरहाल वो सजदा छूट गया। तो ऐसी सूरत में क्या होगा? इसका हुक्म ये है कि वो जो पहली रकात है वो रकात कल अदम मानी जाएगी, वो रकात शुमार नहीं होगी और उसके बाद वाली जो रकात है वो पहली रकात हो जाएगी। उसके बाद वाली जो रकात है यानी जो आपकी दूसरी रकात थी वो पहली रकात हो जाएगी। गोया कि आपने 3 रकात नमाज पढ़ी है। अब इमाम साहब खड़े होकर के तमाम लोगों के साथ 1 रकात का और इजाफा करेंगे। अब जाहिर है ये जो इजाफा कर रहे हैं ये आखिरी रकात है, क्योंकि उनकी जो रकात कैंसिल हुई है वो पहली रकात कैंसिल हुई है। पहली रकात कैंसिल हुई तो दूसरी रकात वो पहली बन गई। अब ये जो आखिर में पढ़ रहे हैं ये आखिरी रकात है, तो इसको सिर्रन ही पढ़ेंगे। तो इसको पढ़ने के बाद तशहुद करेंगे, तशहुद करके सलाम फेर देंगे, सलाम फेरने के बाद 2 सजदे सहव करेंगे। जी शेख जी, जज़ाकल्लाह खैर। एक और सवाल कर सकता हूँ शेख अरशद? जी कर लीजिए। जी शेख मोहतरम, मेरा सवाल ये है कि हमारा दावत का दायरा कार क्या होना चाहिए? जैसे मिसाल के तौर पर बहुत सारे लोग मस्जिदों में अलग अलग आते हैं, अलग अलग फिरके के, कोई रफ़ुल यदैन नहीं करते, कोई आमीन नहीं बोलते, कोई कुछ करते। उससे आगे बढ़ करके बहुत सारे लोग कड़ा वगैरह पहन करके आते हैं, तावीज़ लटका करके आते हैं। तो क्या हर आदमी उनको रोक करके उससे थोड़ी नसीहत कर सकते हैं या फिर उनको अपने हाल पे छोड़ देना चाहिए? आज के दौर में क्या करना चाहिए? हमारा दायरा कार क्या होना चाहिए? देखिए, अगर किसी भी दाई के अंदर किसी भी फिरके से उसका ताल्लुक हो, किसी भी दावत के काम करने वाले के अंदर अगर कोई चीज़ आप खिलाफ सुन्नत देखें, कोई मुनकर देखें और उसे रोकने की इस्तिताअत आपके अंदर है तो आपके ऊपर वाजिब है। ख़ास तौर से अगर शिरक और बिदआत देखते हैं तब तो ये मसला और भी ज़्यादा जो है गंभीर है। आपकी मस्जिद में अगर कोई ऐसा दाई आता है जिसकी दावत में या जिसके तरीक़ेकार में कोई शिरक या बिदात है
تو ایسی صورت میں آپ پر واجب ہے کہ آپ اس کو روکیں۔ اگر آپ کی وہ مسجد ہے تو آپ اسے روکیں اور اس کی اصلاح کریں، اسے بتائیں کہ فلاں جگہ پر آپ جو ہے غلطی پر ہیں، آپ اس کی اصلاح کریں۔ اگر وہ مان جاتا ہے تو اچھی بات ہے، اسے دعوت کا کام کرنے دیں، اور اگر وہ نہیں مانتا ہے تو آپ اس کو اپنی مسجد میں بالکل اجازت نہ دیں، کیونکہ جو بدعتی ہے، جو شرک کرنے والا ہے، جو سنت کے خلاف چیزوں پر لوگوں کو کی دعوت کر رہا ہے، آپ اسے اپنی مسجد کے استعمال کرنے کی اجازت بالکل نہ دیں۔ بس یہ الگ بات ہے کہ آپ اس کو حکمت کے ساتھ اسے سمجھائیں، اسے روکیں۔ اگر وہ مان جاتا ہے تو اچھی بات ہے، نہیں مانتا ہے تو ظاہر ہے آپ زبردستی تو کر نہیں سکتے، آپ صرف اتنا کر سکتے ہیں کہ اسے آپ اپنی مسجد سے روک دیں کہ ہماری مسجد میں آپ یہ پروگرام نہیں کر سکتے۔ جی سر، یہ تو رہی بات ایسے لوگوں کی جو دعوت دینے کے لیے آتے ہیں۔ ہمارا سوال مین یہ تھا کہ بہت سارے لوگ آتے ہیں، جیسے نماز پڑھنے آتے ہیں، تو ان کی یہاں بہت ساری غلطی پائی جاتی ہے، تو ایک عام انسان جو تھوڑا پڑھا لکھا ہو، جن کے پاس جانکاری ہو، تو وہ ان کی اصلاح کر سکتا ہے نا؟ ہاں بالکل کر سکتا ہے۔ اگر آپ کو پتا ہے کہ پکا یہ چیز غلط ہے، خلاف سنت ہے، خلاف شرع ہے، تو آپ ان کو سمجھائیں، بلکہ کر سکتا ہے نہیں، یہ چیز واجب ہے، کیونکہ اس کا تعلق انکار منکر سے ہے۔ جی شیخ، جی شیخ، نہیں آج کل بہت سارے لوگ یہ کہہ کر کے چھوڑ دیتے ہیں کہ زیادہ الجھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں، بس ایک چیز کا دھیان رہے کہ دیکھیے کچھ چیزوں کا تعلق واجبات سے ہوتا ہے، کچھ چیزوں کا تعلق مستحبات سے ہوتا ہے۔ اگر کوئی مستحب چھوڑ رہا ہے تو ظاہر منکر تو ہے نہیں، مستحب کو چھوڑنا تو منکر ہے نہیں، اس پر ہم انکار منکر نہیں کہیں گے کہ یہ انکار منکر ہے، بلکہ اس پر ہم نصیحت کریں گے کہ بھائی فلاں چیز سنت ہے، آپ کو کرنا چاہیے۔ لیکن اگر کوئی واجب چیز کو چھوڑ رہا ہے یا کوئی حرام چیز کر رہا ہے، تب تو اس پر انکار کرنا ضروری ہے۔ تو یہ تفریق کرنا لازمی ہے کہ وہ جو چیز جس کی آپ بات کر رہے ہیں، کیا اس کا تعلق مستحبات اور سنن سے ہے؟ مستحبات اور سنن سے ہے تو اس میں آپ صرف ترغیب دلا سکتے ہیں، آپ نصیحت کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر کوئی منکر ہے، واجب چیز چھوڑ رہا ہے یا کوئی حرام کام کر رہا ہے، تو اس پر تو انکار لازم ہے۔ جی شیخ، بہترین بہترین، جزاکم اللہ خیر، بارک اللہ فیک۔ جزاک اللہ۔ اس کے بعد اگلے گیسٹ حذیفہ، میں آپ کو ایڈ کراؤں، آپ اپنا سوال کریں۔ السلام علیکم شیخ۔ وعلیکم السلام میرا ورحمۃ سوال تھا اللہ۔ کہ لال کپڑا اور لال داڑھی رکھنا کیسا ہے شیخ؟ پہننا لال کپڑا؟ جی شیخ، ریڈ کپڑا پہننا اور لال داڑھی کرنا کیسا؟ دیکھیے خالص لال کپڑا جس میں کسی اور رنگ کی ملاوٹ نہ ہو، اس سے منع کیا گیا ہے۔ خالص بالکل پیور لال کپڑا، اس سے منع کیا گیا ہے۔ لیکن اگر اس میں ملاوٹ ہے، دھاری ہے، مان لیجیے دھاری ہے، لال کلر کی دھاری ہے اور ساتھ میں کوئی اور بھی کلر ہے، تو وہ ممنوع نہیں ہے، کیونکہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ثابت ہے۔ لال دھاری والا کپڑا جس میں کسی اور کلر کی ملاوٹ ہے، وہ ممنوع نہیں ہے، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ثابت ہے۔ خالص بہت مکمل طور سے لال کپڑا پہننے سے منع کیا گیا ہے۔ اور جہاں تک لال داڑھی کا تعلق ہے تو داڑھی کو رنگنے کا حکم دیا گیا ہے، صرف آپ کو کالے کلر سے رنگنے سے بچنا ہے، باقی کسی بھی کلر سے آپ رنگ سکتے ہیں۔ جیسے شیخ کالا پینٹ اور لال شرٹ پہن سکتے کہ نہیں؟ اگر وہ شرٹ خالص لال ہے تو آپ اس سے بچیں، یہ زیادہ بہتر ہے۔ حالانکہ پینٹ اور شرٹ یہ دونوں مل کے ایک لباس بنتے ہیں، تو جب پینٹ دوسرے کلر کا ہے اور شرٹ لال ہے تو انشاءاللہ اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، لیکن زیادہ بہتر یہ ہے کہ آدمی ایسا شرٹ پہنے، ایسی شرٹ پہنے جس میں کسی اور کلر کی بھی آمیزش ہو، ورنہ پینٹ اور شرٹ یہ دونوں مل کے ایک لباس مانے جاتے ہیں۔ اگر پینٹ دوسرے کلر کا ہے اور شرٹ لال ہے تو انشاءاللہ اس میں کوئی حرج کی بات نہیں۔ جزاک اللہ شیخ، بارک اللہ، بارک اللہ فیکم، بہت بہت شکریہ، صحت دے اللہ تعالیٰ۔ آمین آمین آمین، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیکم۔ اگلے گیسٹ ہے امتیاز۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہاں شیخ، میرا سوال تھا، جیسے ایک ہسٹری میں مفتی صاحب سے سنا تھا کہ مطلب کوئی انسان کسی کمپنی میں پیسہ لگا رہا ہے
उस कंपनी में जो उसका जो पूरा एसेट है उसका, उसमें 33% कैश में है या 33% से कम कैश में है, और बाकी 70% 80% प्रॉपर्टी की शक्ल में है, तो उसमें वो पैसा लगा सकता है। लेकिन अगर कैश ज्यादा है तो फिर उसमें वो उस कंपनी में वो पैसा नहीं इन्वेस्ट कर सकता। इसमें थोड़ा वजाहत करवाइए। नहीं, शेख, थोड़ा सा वजाहत भाई की नहीं हुई आवाज, आपके सवाल की इम्तियाज भाई। भाई की आवाज बहुत डिस्टर्ब हो 30% रही है। कैश है और 70% उसका प्रॉपर्टी है, जी जी जी। तो ऐसी कंपनी में इन्वेस्ट करने के ताल्लुक से आप पूछ रहे हैं? हाँ, मना किया गया है। मुफ्ती साहब का स्ट्रिंग देखे तो उन्होंने मना किया, मतलब बोला है कि अगर कैश ज्यादा होगा ना 33% से, तो आप इन्वेस्ट नहीं कर सकते। प्रॉपर्टी ज्यादा होना चाहिए, कैश ज्यादा नहीं होना चाहिए। कैश लिक्विड के पास उतना नहीं होना चाहिए, बोलना चाहिए कैश नहीं होना जी चाहिए। जी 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 जी, लिक्विड में कम होना चाहिए। ऐसा उसूल कोई मैं इम्तियाज भाई को म्यूट कर देता हूँ, बैकग्राउंड से आपके बहुत नॉइस आ रहा है भाई। शेख किसी आलिम ने उनको एक उसूल बताया कि किसी मुफ्ती ने कि भाई किसी कंपनी में अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो आपको ये देखना पड़ेगा कि उसके पास कैश कितना है और प्रॉपर्टी कितनी है। अगर 30% कैश है और प्रॉपर्टी 70% है तो आप इन्वेस्ट कर सकते हो, उससे ज्यादा कैश है तो आप इन्वेस्ट नहीं कर सकते। नहीं, बिल्कुल नहीं। किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए कैश या प्रॉपर्टी, जिसको कि जायदाद मनकूला और गैर मनकूला कहते हैं, जाहिर है जो कैश है वो मनकूला है, जो और दूसरी प्रॉपर्टी है वो गैर मनकूला है, तो इसकी कोई शर्त नहीं है। किसी कंपनी में शराकतदारी करने के लिए, इन्वेस्ट करने के लिए इसकी कोई शर्त नहीं है कि उसकी कंपनी मनकूला है या गैर मनकूला है। हाँ, अलबत्ता ये शर्त है कि आप जो इन्वेस्ट कर रहे हैं, इन्वेस्ट में जो माल आप उस कंपनी को दे रहे हैं, आपका माल कैश में होना चाहिए। आपका अपना माल जो आप इन्वेस्ट कर रहे हो वो कैश होना चाहिए, वो सामान की शक्ल में नहीं होना चाहिए, जिसको कि उरूज कहा जाता है। उरूज नहीं होना चाहिए, वो नकद होना चाहिए। जो आप इन्वेस्ट कर रहे हो ये उसकी बात है। उस कंपनी में क्या है वो आपको नहीं देखना है कि वो मनकूला है या गैर मनकूला है। जो आप इन्वेस्ट कर रहे हो वो कैश होना चाहिए, वो उरूज या सामान नहीं होना चाहिए। और ऐसा इसलिए है कि जो आप इन्वेस्ट करते हो, आखिर में जब आप अलग होने लगोगे तो आपको वो रकम वापस दी जाएगी। अब अगर आप सामान की शक्ल में देते हो तो जाहिर है सामान तो खत्म हो जाएगा, सामान तो नहीं रहता है, उसको बेच के तिजारत करनी होती है, तो सामान वो कैसे वापस करेगा आपको। इसीलिए आप जो इन्वेस्ट कर रहे हो वो रकम की शक्ल में होनी चाहिए, वो सामान नहीं होना चाहिए। हालांकि यहाँ पर बाज उलमा ने यह भी कहा है कि अगर आप सामान इन्वेस्ट कर रहे हो तो एक सूरत में वो जायज है, जैसा कि शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया की राय है कि एक शक्ल में जायज है कि वो जो सामान आप इन्वेस्ट कर रहे हो, जिस दिन आप इन्वेस्ट कर रहे हो उस दिन उसकी आप कीमत तय कर लो कि मैं जो सामान इन्वेस्ट कर रहा हूं इसकी कीमत आज के दिन इतनी है, ताकि आपको पता रहे और बाद में जब आपको वापस लेना हो तो आप उतनी रकम वापस ले लो। बाकी कंपनी के बारे में शर्त नहीं है कि उस कंपनी में इतना % सामान होना चाहिए, इतना % कैश होना चाहिए। कंपनी में सामान, जाहिर है कंपनी में सिर्फ कैश कैसे होगा, कंपनी में कैश भी होगा सामान भी होगा। जी इम्तियाज भाई, म्यूट किया था मैंने आपको। एक और सवाल था, वली से मुतालिक एक सवाल था। जी बोलिए। वो एक मुफ्ती साहब बता रहे थे कि मतलब कोई पूछ रहा था उनसे कि अगर कोई लड़की, बालिग लड़की है और वो बिना वली को बताए शादी कर लेती है, लव मैरिज करते हैं ना, तो क्या वो जायज होगा या नाजायज होगा। तो वो मुफ्ती साहब बता रहे थे कि मतलब अगर लड़की और वो लड़के का नसब, खानदान बराबरी का है तो लड़की को वली की कोई जरूरत नहीं। ठीक है, वाज़ेह है सवाल। सवाल भाई का ये है कि किसी मुफ्ती साहब से पूछा गया कि जो है लड़की का अगर कोई वली ना हो और बगैर वली की लड़की निकाह कर रही हो, तो मुफ्ती साहब ने कहा कि अगर दोनों खानदान सेम है, लड़का और लड़की
جو ہے خاندان ایک درجے کے خاندان ہیں، تو ایسی صورت میں لڑکی کے لیے ولی کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ ایما امرأۃ نکحت بدون ولیہا فنکاحھا باطل باطل باطل، کوئی بھی عورت جس نے بغیر ولی کے نکاح کیا اس کا نکاح باطل ہے، وہ نکاح نہیں ہوگا۔ عورت کا ولی ہونا ضروری ہے۔ اگر اس کا باپ، بھائی، چچا یا کوئی بھی ولی موجود ہے تو ایسی صورت میں جو ولی موجود ہے اس کا ہونا ضروری ہے، اس کی اجازت ضروری ہے۔ لیکن اگر کوئی عورت ایسی ہے جس کا کوئی ولی موجود نہیں، مان لیجیے خاندان اس کا ہے ہی نہیں، کوئی نہیں آگے پیچھے، ایسی صورت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ السلطان ولی من لا ولی لہ، کہ جس کا کوئی ولی نہیں ہے سلطان اور حاکم وقت اس کا ولی ہوگا۔ اب حاکم وقت اگر مسلمان ہے تو وہ اس عورت کا ولی ہوگا۔ مان لیجیے جیسے قاضی ہے، قاضی مسلم ہے تو وہ اس کا ولی ہوگا، اور اگر وہاں پر قاضی مسلم قاضی نہیں ہے تو ظاہر ہے کسی مسلمان عورت کا ولی کوئی غیر مسلم نہیں ہو سکتا ہے۔ تو ایسی صورت میں اس کا طریقہ یہ ہے کہ اس علاقے میں یا جہاں پہ وہ رہتی ہے آس پاس میں جو بڑے لوگ ہیں، جو ہے جن کی جو معتبر لوگ ہیں، ان میں سے کسی کوئی بھی اس کا ولی بن سکتا ہے، لیکن ولی ہونا ضروری ہے۔ بغیر ولی کے وہ عورت نکاح نہیں کر سکتی، ولی ہر صورت میں ہونا ضروری ہے۔ اگر اس کے خاندان میں ولی موجود ہیں تو ان کا ہونا ضروری ہے، اگر کوئی نہیں ہے اس کے آگے پیچھے تب بھی کسی مرد کا ولی ہونا، چاہے اس علاقے کا کوئی سرکردہ کوئی انسان ہو، یا کوئی اگر نہیں مل رہا ہے تو کسی آپ اچھے عالم کو پکڑ کر کے اسی کو آپ ولی بنا دیجئے۔ بہرحال عورت کا نکاح بغیر ولی کے نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے جی امتیاز بھائی، جی جی جزاک اللہ، شکریہ۔ بارک اللہ، السلام علیکم۔ اور اس کے بعد سسٹر شائستہ پروین، آپ اپنا سوال کریں۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی شیخ، میرا یہ سوال ہے کہ جیسے کہ حدیث میں آتا ہے، میں نے سنا ہے کہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا 99 نیم یا مطلب اللہ تعالیٰ کے 99 نام کو یاد کرے گا اس کو جنت میں داخلہ ملے گا۔ تو میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ جو قرآن کے فرسٹ پیج پہ موسٹلی بہت سارے قرآن پہ فرسٹ پیج پہ مینشن ہوتا ہے نا 99 نیم، تو کیا وہی نام ہے یا پھر میں نے زید پٹیل سے سنا تھا ان کے اسٹریم میں کہ وہ بتا رہے تھے کہ کچھ نام جو ہے وہ حدیث سے بھی وارد ہے۔ تو پلیز اس کی تھوڑی وضاحت کر دیجئے کہ کیا وہ نام یاد کر لینا بہتر ہے یا پھر اس نام کو کھوج کے کہاں سے لائے پھر، یا اگر ہم کو جب پتہ نہ ہو تو؟ جی واضح۔ دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جس کا بھی آپ نے ذکر کیا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ للہ تسعۃ و تسعون اسما مئۃ الا واحدہ لا يحفظها احد الا دخل الجنہ وهو وتر يحب الوتر، یہ حدیث کے الفاظ ہیں، اور یہ حدیث دیگر الفاظ میں وارد ہوئی ہے۔ تو اس حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اللہ رب العالمین کے 99 نام ہیں، اگر کوئی انہیں یاد کرتا ہے تو وہ جنت میں داخل ہوگا۔ تو پہلی بات تو آپ یہ یاد رکھیں، جو کہ اہل سنہ والجماعہ کا عقیدہ ہے، کہ اللہ تعالیٰ کے صرف 99 نام نہیں ہیں، یہ وہ 99 نام ہیں جو ہمیں بتائے گئے ہیں، یا اللہ رب العالمین کے یہ وہ 99 نام ہیں جن کو یاد کرنے پر اور جنت کی بشارت دی گئی ہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اسماء انہی 99 میں محدود ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے اسماء لامحدود ہیں، لیکن جو ہمارے علم میں ہے، جو ہمیں بتایا گیا ہے، وہ محدود ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ کے اسماء لامحدود ہیں۔ تو یہ پہلی بات۔ دوسری بات، اللہ تعالیٰ کے ان اسماء کو یاد کرنے کا کیا مطلب ہے؟ یاد کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ان اسماء کو یاد کرنا، ان کو پڑھنا، ان کے ذریعہ سے اللہ رب العالمین سے دعا کرنا، اور ان اسماء کے جو تقاضے ہیں ان تقاضوں کو پورا کرنا۔ ان اسماء کے جو تقاضے ہیں، جیسے ہم اللہ رب العالمین کے بارے میں کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین خالق ہے۔ اب اگر اللہ رب العالمین پوری کائنات کا خالق ہے تو اس کا تقاضا یہ ہے
कि उसी को खालिक माना जाए, उसी को राज़िक माना जाए, उसी को मालिक माना जाए, उसी की इबादत की जाए, ये उसका तकाजा है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के अस्मा को याद करने का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि उन्हें याद करके जबान से दोहरा देना, बल्कि याद करना, उन्हें दोहराना, उनके जरिया दुआ करना, उनके जो तकाजे हैं उनको पूरा करना। तो ऐसे आदमी के लिए जन्नत की बशारत है। ठीक है जी शेख, तो फिर वो जो कुरान के फर्स्ट पेज पे मोस्टली जो मेंशन होता, क्या वो नाम सिर्फ हम याद कर ले जो 99 है वो काफी होगा, और उसके मफहूम को समझ के उस पर अमल करने की कोशिश करें तो? देखिए बहन, अब कुरान के फर्स्ट पेज पे अलग अलग लोग अलग अलग नुस्खे होते हैं। जाहिर है वो जो फर्स्ट पेज पे छपा हुआ है वो कुरान तो है नहीं। अब मुझे नहीं मालूम, मैं आपको ये कैसे बता सकता हूँ कि जो कुरान आपके पास है और उसमें जो अस्मा लिखे गए हैं, जो मेंशन किए गए हैं, वो सही हैं, क्योंकि कई अस्मा के बारे में इख्तिलाफ है जो सही हदीसों से साबित नहीं है। इसलिए जब वो चीज मैं देखूंगा तभी मैं बता पाऊंगा कि हाँ ये जो अस्मा है ये साबित हैं कि नहीं, क्योंकि बहुत सारे अस्मा में इख्तिलाफ है जी। तो बहुत सारी किताबें अवेलेबल है अस्माए हुस्ना पर, वो किताबें आप देख सकती हैं इंशाल्लाह, उसमें आपको जो है नाम मिल जाएंगे अल्लाह रब्बुल आलमीन के पूरे। शेख, तो वो किताबें कहाँ से हम ले सकते हैं, मतलब कोई उसका लिंक या कोई साइट वगैरह उसका है क्या? जी आप मुझे ना ये 95888826 पर मैसेज कर दीजिए, इंशाल्लाह लिंक मैं आपको भिजवा देता हूँ। जी जी, जज़ाकल्लाह खैर। शेख, एक और छोटा सवाल मेरा है, अगर आप बता जी, सके जी। तो बहुत शुक्रिया। मैं एक आलिम को सुन रही थी, वो बता रहे थे कि रात के किसी भी वक्त में अगर नींद खुले और उस वक्त हम ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर पढ़ने के बाद सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर इसको पढ़ के जो भी दुआ मांगे वो दुआ कबूल होती है। तो क्या आपके इल्म में ऐसी कोई हदीस है जो कि ये सही हदीस से साबित हो? जी बिल्कुल, मैं आपको हदीस सुना रहा हूँ। आपने जो जी। सुनाया वो सही रिवायत से साबित है। हदीस के अल्फाज में आपको सुनाता हूँ। जी देखिए, हदीस के अल्फाज हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन तआर्रा मिनल लैल, तआर्रा मतलब होता है जैसे रात में हम जब सोते हैं तो कभी अचानक हमारी नींद किसी वजह से खुल जाती है, कभी हम करवट लेते हैं तो नींद खुल जाती है, या कभी ऐसे ही नींद हमारी खुल जाती है। तो ये तआर्रा के मतलब जो रात में अचानक बेदार हुआ, फ़क़ाल ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, अल्हम्दुलिल्लाह व सुब्हानल्लाह व ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर व ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। इतनी दुआ पढ़ा। उसके बाद कहा अल्लाहुम्मा ग़फ़िर ली, अल्लाह मुझे बख्श दे, मेरी मग़फ़िरत फरमा। उसके बाद जब ये अल्लाह ताला से मग़फ़िरत तलब करता है, औ दआ उस्तुजीब लहू, या कोई और दुआ करता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी दुआ को कबूल करता है। और अगर उस पर इजाफा ये करता है कि उठता है, वजू करता है, नमाज पढ़ता है, क़ुबिलत सलातुहु, तो उसकी नमाज कबूल की जाती है। ये सही बुखारी की रिवायत है। तो ये फजीलत वारिद है और इस पर अमल करना चाहिए। ये जो दुआ जिसका जिक्र आपने किया है वही दुआ है। तो रात में अगर नींद खुले तो ये दुआ पढ़ना चाहिए, और कम अज कम अल्लाह ताला से लेटे लेटे अगर कोई इस्तिग़फ़ार कर सके तो इस्तिग़फ़ार करना चाहिए, कोई दुआ करना चाहिए। अगर उसे तौफीक हो तो उठ करके वजू करके नमाज भी पढ़ना चाहिए, क्योंकि ऐसी नमाज के कबूल होने की भी बशारत दी गई है। जी जज़ाकल्लाह खैर, बहुत बहुत शुक्रिया शेख। जी जी, जज़ाकल्लाह खैर सर। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ, ज़फ़र खान, आप अपना सवाल करें। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम, बोलिए भाई, क्या सवाल है आपका? ठीक, आवाज आ रही है? हाँ जी आ रही है। मेरा सवाल गैर मुस्लिम भाई से ताल्लुक है सर, ये उनका सवाल है एक्चुअली। सही हदीस की रिवायत, अभी हदीसों का मुताला कर रहे हो तो सही हदीस की उन्होंने एक रिवायत बताई है, मीन्स रिवायत नहीं, हदीस नंबर बताया है 240, तो थोड़ा सा वो सुनना चाहते हैं। 240 में उनको समझ में नहीं आया क्या कहाँ की रिवायत है, कहाँ की रिवायत है वो? जी सही मुस्लिम की हदीस नंबर बताया शेख उन्होंने। जी हाँ, आप थोड़ा सा खोल के देख सकते हैं। जी सही मुस्लिम 240 ना? 240 जी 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 240 240। ओके ओके जी, अभी हम लोग देख लेते हैं।
240 नंबर पे जो हदीस है अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वल्लदी नफ्स मुहम्मदिन बियदिही ला यस्मउ बी अहद मिन हादिहिल उम्मा यहूदियुन वला नसरानियुन सुम्मा यमूतु वलम युमिन बिल्लदी उरसिलतु बिही इल्ला काना मिन अस्हाबिन नार। क्या यही हदीस है भाई? उन्होंने 240 नंबर बोले शेख, एक्चुअली मैं भी थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ, 240 समझ में ही नहीं है आ ये। रही है बस इतना। नहीं तो हजरत अली का जिक्र है वो हदीस में। शेख हजरत आप ही अली का जिक्र बताइए। है, हजरत अली का जिक्र है, जी क्या जी, बोल रहे हैं? हजरत हजरत अली का अली भी का जिक्र जिक्र है? है और वो जी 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 शेख, नहीं नहीं, इस रिवायत में तो कहीं भी नहीं है जो 240 वाली वो हजरत बोल रहे हैं। और जो है सो ने क्या अपना बुक्स और ऐसा कुछ रिलेटेड उसमें पढ़ है, ऐसा कुछ उनको समझ में नहीं आ रहा था, तो ठीक है मैं बोला। अच्छा, मेरे ये बोल भाई के अगर 240। आप हदीस के कुछ अल्फाज बताएंगे तो हम उसको ढूंढ पाएंगे। एक असल में सेकंड आप रुकिए, मैं उनका कॉल रिकॉर्ड किया, मैं सुन लूं। एक सेकंड शेख, एक सेकंड। जी जी ठीक है। अच्छा, ये वाली एक रिवायत सेकंड। शेख मैं पढ़ देता हूँ शेख, ये शायद ये जी रिवायत है उनकी बोलने का। बताइए। अन अदी इब्न थाबित अन ज़िर्र क़ाल क़ाल अली वल्लज़ी फ़लक़ल हब्ब व बरअन नस्मत व इन्नहु लअहदुन नबिय्यिल उम्मी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इलय्या अल्ला युहिब्बनी इल्ला मुमिनुन वला युबग़िज़नी इल्ला मुनाफ़िक़ुन। हाँ जी, हाँ शायद ये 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 वाली रिवायत। जी मुस्लिम जी की जी रिवायत बिल्कुल है। जी जी, सही मुस्लिम की रिवायत है शेख। मैं हदीस नंबर भी जो है, जी असल में वो बिल्कुल। नुस्खे हाँ अलग अलग होते मैं हैं ना। हाँ मैं पा गया जी शेख। जी शेख। अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कह रहे हैं कि वल्लदी फलकल हब्बता, ये कसम खा रहे हैं, कसम है उस जात की जिसने पौधों को उगाया। फलकल हब्बा, हब्बा दाने को कहते हैं, अल्लाह ताला जी दाने से पौधा उगाता है। कसम है उस जात की जिसने पौधों को उगाया। वह बरा अन्नस्मा, अन्नस्मा कहते हैं किसी भी जान को, किसी भी रूह को, जिसने यानी अल्लाह कसम है उस जात की जिसने की जान को पैदा किया। जी इन्नहु लअहदुन नबील उम्मी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इलैया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे ये अहद लिया, या मेरे बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अहद लिया कि अल्लाह युहिब्बनी इल्ला मुमिन, कि मुझसे वही मोहब्बत करेगा जो मोमिन होगा। वला युबग़िदुनी इल्ला मुनाफिक, और मुझसे वही बुग़्ज़ रखेगा, मुझसे वही अदावत करेगा जो मुनाफिक होगा। तो इस हदीस के अंदर अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की बहुत बड़ी फजीलत बयान की गई है कि अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से मोहब्बत करना ये ईमान की अलामत है, और अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से बुग़्ज़ रखना ये जो है निफाक की अलामत है। और ये हम अहलुस सुन्ना वल जमाअह का अकीदा है कि अली रज़ियल्लाहु ताला, जो मोमिन होगा वो अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से मोहब्बत करेगा। अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की मोहब्बत को हम ईमान का हिस्सा मानते हैं, उनसे अदावत को, दुश्मनी को, बुग़्ज़ को हम निफाक का हिस्सा मानते हैं। जी जी जफर भाई, बात समझ में आई? जी शेख, क्या नहीं समझ में? हाँ समझ में आ गया, मैं उनको समझा दूंगा शेख, कोई दिक्कत नहीं। जी ठीक है इंशाल्लाह। जी ठीक, अच्छे से जी जी, जज़ाकल्लाह खैर शेख। बारकल्लाहु फिकुम, बहुत बहुत शुक्रिया। और इसके बाद अगले गेस्ट है फैज, मैं आपका ऐड करूँ, आप अपना सवाल करिए। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख मेरा सवाल ये है कि सजदा में जो दुआ किया जाता है वो क्या अपनी भाषा में कर सकते हैं कि सिर्फ अरबी में ही करना है? जी शेख। ये इख्तलाफी मसला है भाई, लेकिन सही बात ये है कि सजदे में आप अपनी जबान में भी दुआ कर सकते हैं। जो सजदे के अज़कार हैं उनको पढ़ने के बाद अगर आपको कोई और दुआ करनी है, जो कि करना ही चाहिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी तरगीब दिलाई है,
تو اس کو آپ اپنی زبان میں بھی کر سکتے ہیں. اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی ماثور دعائیں آپ پڑھتے ہیں تو ان سے جامع اور ان سے افضل کوئی دعا نہیں ہے. لیکن اگر آپ کو کوئی ایسی حاجت ہے جس کے لیے آپ کو کوئی ماثور دعا یاد نہیں ہے تو آپ اپنی زبان میں بھی دعا کر سکتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان اقرب ما یکون العبد من ربہ وہو ساجد، کہ بندہ اپنے رب سے سب سے زیادہ قریب اس وقت ہوتا ہے جب وہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے. فاجتہدوا فی الدعاء، دوسرے الفاظ میں ہے کہ فاکثروا من الدعاء، کہ زیادہ سے زیادہ کثرت کے ساتھ جو ہے دعا کرو. فقمن ان یستجاب لکم، کیونکہ سجدے کے اندر جو دعا کی جاتی ہے اس بات کا قوی امکان ہے کہ وہ دعا قبول کی جائے گی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ فاکثروا من الدعاء، یہاں پر جن سے دعا مراد ہے. الدعاء میں اس سے جن سے دعا مراد ہے، یہاں پر اس بات کی تخصیص نہیں ہے کہ کس زبان میں ہونی چاہیے، اس کی بالکل بھی تخصیص نہیں ہے. تو اگر کوئی آدمی اپنی زبان میں بھی دعا کرنا چاہے تو کر سکتا ہے. شیخ درود صحیح پڑھنا ضروری ہے کیا سجدہ میں؟ سجدہ میں درود پڑھنا نہیں، سجدے میں درود نہیں ہے. دعا کے لیے بول رہے ہیں شاید شیخ، کہاں جیسے کے دعا لیے؟ کے آداب میں سے ہے نا، اس کے لیے دعا وہ کے اس جو طرح سے آداب ہے نہیں، دیکھیے اگر درود کو آپ بطور دعا سجدے میں بھی پڑھ رہے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیج رہے ہیں، تو اس میں کوئی شک نہیں کہ درود بھی دعا ہے، تو آپ پڑھ سکتے اصل میں ہیں. شیخ ورنہ ان کا شک یہ ہے نا شیخ، بعض لوگوں کا یہ شک ہے کہ وہ یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ جیسے سجدے میں جو دعا کرنا ہے تو اس میں بھی دعا کے آداب کا خیال رکھنا پڑے گا، جیسے پہلے اللہ کی حمد بیان کی جائے، اس کی تعریف بیان کی جائے، پھر نبی پر درود بھیجا جائے، پھر پہلے اپنے لیے دعا کی جائے، پھر دوسروں کے لیے دعا کی جائے. اس طرح سے جو ترتیب ہے کیا جی اس پر بالکل، عمل کیا جائے گا؟ بالکل، جزاکم اللہ خیرا. دیکھیے آپ جب سجدے میں ہوتے ہیں تو آپ کہتے ہیں سبحان ربی الاعلی. کیا یہ اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا نہیں ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا ہے. اسی طرح سے آپ نماز کے اندر دوسری تشہد کے اندر کم سے کم آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا تو آپ کر ہی رہے ہیں، اللہ کی عبادت تو آپ کر ہی چکے ہیں. تو دعا کے جو آداب ہیں، اس سے بڑا ادب کیا ہوگا کہ آپ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرنے کے بعد سجدے میں اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے کچھ مانگ رہے ہیں. سجدہ بذات خود ایک عبادت ہے، اور اس عبادت کے اندر بھی آپ نے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی ہے. تو وہاں پر آپ جو ہے درود پڑھنا، ایسا نہیں کہ کسی نے اگر سجدے میں درود نہیں بھیجا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر تو اس نے ان آداب پر عمل نہیں کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدے میں دعا کرنے کا یہ آداب بتا دیا ہے کہ آپ سجدے میں پہلے سجدے کے اذکار پڑھیں، اس کے بعد اللہ رب العالمین سے دعا کریں، کیونکہ اذکار کے اندر آپ آلریڈی اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا بیان کر چکے ہیں، اور دوسری بات آپ سجدے میں ہیں جو کہ بذات خود ایک عبادت ہے. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر. امید ہے فیض بھی آپ کو جواب مل گیا ہوگا آپ کے ساتھ. بارک اللہ. جی جزاک اللہ. محمد لقمان، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ وبرکاتہ. شیخ، ہمارے جودھ پور میں ایک مسئلہ ہو گیا کہ ایک لڑکا لڑکی کی شادی 3 سال پہلے ہوئی تھی، ان کے ایک لڑکا 2 سال کا، اور دونوں کے درمیان طلاق ہو گیا. دونوں طلاق ہو گیا. اب لڑکا کہہ رہا کہ بچہ میں رکھوں گا، لڑکی کہہ رہی بچہ میں رکھوں گی. تو کورٹ کے ذریعے طلاق ہوئی، بچہ بھی لڑکی کے پاس ہے، اور طلاق ہوئے ابھی پچھلے مہینے کی 2 تاریخ کو طلاق ہوئی ہے اس جولائی کے. تو وہ لڑکا کس کے پاس رہے گا سر؟ تو بچے کی عمر کیا ہے؟ بچہ 2 سال کا ہے. 2 سال کا؟ دو ہاں جی، 2 سال کا، 2 ایئرس کا. جی دیکھیے، اگر بچہ 2 سال کا ہے تو بچے کی زیادہ حقدار اس کی ماں ہے. اس کی ماں زیادہ حقدار ہے. اور یہ کب تک اس کی ماں حقدار ہوگی؟ جب تک اس کی ماں یا تو دوسری شادی نہ کر لے. جیسے ہی وہ دوسری شادی کرے گی بچے کا حقدار اس کا باپ ہو جائے گا. یا مان لیجئے اگر وہ شادی نہیں کرتی ہے اور بچہ سن تمیز کو پہنچ جاتا ہے، بچہ اتنا بڑا ہو جاتا ہے کہ سن تمیز کو پہنچ جاتا ہے، تو سن تمیز کو پہنچنے کے بعد اس بچے کو اختیار دیا جائے گا
کہ آپ اپنی ماں کے ساتھ رہنا چاہتے ہو یا آپ اپنے باپ کے ساتھ رہنا چاہتے ہو، پھر وہ بچہ اختیار کرے گا. لیکن اگر وہ عورت ابھی شادی نہیں کر رہی ہے اور بچہ ابھی چھوٹا ہے تو وہ ماں زیادہ حقدار ہے بچے کی. جی اچھا شیخ، انہوں نے پہلے اس لڑکی کو مہر اور عدت کے وہ خرچہ کا پیسہ نہیں دیا تھا، پر آپ دیے انہوں نے 20,000 روپیہ. اب وہ کیا کہ لڑکا 2 دن لڑکی نے اپنے پہلے کے پتی کے پاس بھیجا اور اس کے بعد میں بند کر دیا تھا. اب وہ کہہ رہا ہے ہمارا 20,000 روپے واپس دو. تو لڑکی کہہ رہی ہے تو میرا مہر کا اور عدت کا خرچہ ہے، میں واپس نہیں لوٹوں گی. یہ بھی مسئلہ ہو رہا. دیکھیے آپ تھوڑا یہ بتائیے پہلے کہ جب اس نے طلاق دیا تو اس کی بیوی نے عدت کہاں پر گزارا؟ وہ اپنے گھر میں گزاری، اپنے میکے میں. اپنے میکے میں. اپنے میکے وہ کیوں چلی گئی؟ اس کو تو اپنے شوہر کے گھر میں اس کے ساتھ عدت گزارنا چاہیے تھا. دونوں کے درمیان زیادہ جھگڑا تھا، اس لیے وہ لڑکی اس کے گھر نہیں رہی. دیکھیے میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ کیا وہ عورت اپنی مرضی سے اپنے میکے چلی گئی یا اس کے شوہر نے اس کو میکے بھیج دیا؟ اس کو کلیئر کریں پھر بتاتا ہوں میں. لڑکی پہلے اسی گھر بیٹھی تھی جھگڑے کے کارن، اور پولیس میں جا کے رپورٹ کروئی اور پولیس نے دونوں کا کورٹ میں طلاق کروا دیا اور لڑکی اپنے گھر چلی گئی. وہ اپنے پتی کے گھر تھی نہیں، پہلے نہیں تھی. دیکھیے شریعت کا حکم یہ ہے کہ طلاق ہونے کے بعد اگر جب پہلی طلاق ہوتی ہے تو اس کو طلاق رجعی کہا جاتا ہے. ایسی صورت میں وہ عورت عدت اپنے شوہر کے گھر میں گزارے گی. نہ تو شوہر کو اس بات کا حق ہے کہ اپنی بیوی کو اپنے گھر سے نکال دے اور میکے بھیج دے، اور نہ تو بیوی کو اس بات کی اجازت ہے کہ وہ اپنی مرضی سے اپنے میکے چلے جائے، بلکہ اس عورت کو لازمی طور سے اپنے شوہر کے ساتھ عدت گزارنی ہے. اور اس کی حکمتیں بھی ہیں جو میں طلاق پر بحث کرتے ہوئے میں بتا بھی چکا ہوں. شریعت کا منشا یہ ہے کہ جب دونوں ایک ساتھ میں رہیں گے تو ایسی صورت میں ہو سکتا ہے صلح کا کوئی راستہ نکل آئے اور شوہر اپنی بیوی سے رجوع کر لے. اب وہ عورت جب اپنے شوہر کے گھر میں عدت گزارے گی تو ایسی صورت میں اس کا نان و نفقہ پورا خرچہ جیسے پہلے طلاق سے پہلے جیسے واجب تھا ویسے ہی اب بھی اس کا نان و نفقہ اور سارا خرچہ شوہر کے اوپر واجب ہوگا. اب اگر وہ شوہر گھر سے نکال دے رہا ہے تو غلط کر رہا ہے، وہ گنہگار ہے. ایسی صورت میں جب تک اس کی عدت ختم نہیں ہو جائے گی اس عورت کی، تب تک کا اس کا پورا خرچہ وہ شوہر دے گا. نکال کر کے تو اس نے غلطی کیا ہی ہے، اب اگر خرچہ نہیں دے گا تو یہ دوسری غلطی ہوگی. لیکن اگر وہ عورت اپنی مرضی سے شوہر کی اجازت کے بغیر چلی گئی ہے تو ایسی صورت میں وہ عورت گنہگار ہوگی اور اس کے شوہر پر کوئی نان و نفقہ واجب نہیں ہوگا. اب وہاں پر آپ کے ہاں کیا صورتحال ہے اس کی روشنی میں آپ فیصلہ کر لیں کہ ان دونوں کے درمیان کیا مسئلہ تھا. کیا شوہر نے اس کو بھیجا تھا یا شوہر کی اجازت کے بغیر وہ چلی گئی تھی؟ اگر شوہر نے اسے بھیجا تھا تب تو اس کا نان و نفقہ دینا ہوگا، اور اگر شوہر نے اجازت نہیں دیا تھا اپنی مرضی وہ زبردستی چلی گئی تھی تو اس کا کوئی نفقہ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، واضح ہے شیخ. اچھا شیخ، اور مہر کا پیسہ دے گا وہ؟ مہر ابھی تک نہیں دیا ہے. مہر نہیں دیا ہے بھائی، وہ مہر تو اس عورت کا ہے جو اب تک اس کو مل جانا چاہیے تھا. وہ ہر نہیں، وہ صورت میں دے تو دینا دیا، ہوگا. وہ دے دیا پر وہ واپس مانگ رہے ہیں. نہیں بالکل اس میں سے 1 روپیہ نہیں لے سکتے. کہیں ایسا تو نہیں کہ کھلا ہوا ہے دونوں کے درمیان؟ نہیں کھلا نہیں ہوا ہے، تو کورٹ کے ذریعے طلاق ہوا ہے. طلاق ہوئی ہے تو نہیں، مہر میں سے وہ 1 روپیہ نہیں لے سکتا. لیکن شیخ یہ بات یہاں پہ مشکل ہی ہے کہ ہم نے مہر جو ہے شیر پیغمبر باندھی تھی. ابھی شیر پیغمبر میں نے کہا مجھے تو نہیں معلوم ہے. دونوں پارٹی میرے ملال ہے، دونوں پارٹی میرے پاس آئی تھی. شیر پیغمبر؟ ہاں، شیر پیغمبر مہر باندھا گیا تھا. ہاں یہ میں نے ان سے کہا دونوں پارٹی میرے ملال ہے، میرے پاس ہے. میں کہ یہ شیر پیغمبر میں نہیں جانتا، اب آپ کو جتنی مہر دینی ہے دے دو. تو انہوں نے پہلے کہا ٹھیک ہے ہم 11,000 روپے دے دیتے ہیں اور 9,000 روپے ایسا دیتے ہیں. 1 منٹ، یعنی جب ان دونوں کی شادی ہوئی تھی تو کیا مہر مقرر نہیں کیا گیا تھا کہ مہر میں کتنی رقم دے گا وہ؟
अब यही है कि मामला यही आ रहा है कि हमने शेर पैगम्बर, मैं नहीं जानता शेर पैगम्बर, ये क्या बरेलियों का मसला ऐसी है कि वो शेर पैगम्बर सवा पैगम्बर ऐसा कुछ करते हैं। तो इसका हल भी कुरान के अंदर मौजूद है कि अगर किसी ने निकाह करते वक्त महर की रकम मुकर्रर नहीं की है तो ऐसी सूरत में उस औरत को महर मिस्ल मिलेगा। महर मिस्ल का मतलब होता है कि वहां पर आपके यहाँ, आपके खानदान में या आपके आसपास उसके जैसी औरत को, उसकी जैसी हैसियत की औरत को कितना महर आमतौर से लोग देते हैं, उतना महर उसको मिलेगा। ठीक है, उन्होंने 11,000 रुपया मेहर का दिया तो ये बिल्कुल वाजिब है कि वो मेहर उसके पास आगे पर वो नहीं दे रही है। अच्छा, मैंने शेख हिसाब से मैंने एक बात उनको बताई कि आप लोग झगड़ो मत। अभी लड़की को बकौल आपको जो मैंने सुना था कि अभी लड़की को पहली तलाक हुई है और आपके अंदर झगड़ा हो रहा है, तो ऐसा करो कि आप लड़की को ले जाओ और अभी तलाक जो है अभी 3 महीने की इद्दत के अंदर ले जाओगे तो लड़का ले जा सकता है, लड़की जा सकती, दोनों को समझाया। तो लड़के के घर वाले कह रहे कि हम साल बाद देखेंगे, तो मैं क्या साल भर बाद देखोगे तो फिर नई निकाह के साथ ले जाना होगा, तो ये मेरा कहना सही है? मैं समझ नहीं सका शेख, क्या भाई का कहना ये है शेख, क्योंकि अभी निकाह अभी खुला तलाक हुआ है, तो अभी एक तलाक हुई है जी, एक तलाक हुई है अभी, तो लुकमान भाई मशवरा दे रहे हैं मियाँ बीवी को कि भाई अभी जाओ साथ में रहो दोनों, हाँ आपसी झगड़ों को खत्म करो और रुजू कर ले। शौहर को बोल रहे हैं कि क्योंकि 3 हैज के अंदर रुजू कर सकते हो, तो वो लोग कह रहे हैं कि नहीं हम लोग साल भर बाद देखेंगे। तो लुकमान साहब का कहना ये है कि मैंने उनसे कहा कि साल भर बाद फिर आपको नया निकाह करना पड़ेगा, तो क्या मैंने सही कहा? हाँ बिल्कुल सही कहा आपने, बिल्कुल सही कहा, बिल्कुल करेक्ट। ठीक है लुकमान साहब। शेख जज़ाकल्लाह शेख, शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, इसके बाद मैं अगले गेस्ट शाहरुख शेख को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। जी, अस्सलाम वालेकुम व बरकातुहू। शेख मेरा सवाल था कि जहाँ मैं नमाज पढ़ता हूँ तो वहाँ पे शेख मुझे वो लोग पहली सुन्नत आमीन को तो मानते हैं, मगर दूसरी सुन्नत पे मैं जो अमल करता हूँ कि इमाम के बाद आमीन कहने वाला, तो वो लोग मुझे मना करते वो कहने से, क्योंकि उनके नमाज में दखल या खलल पैदा होती है। तो ये मेरे लिए रोकना या मना करना या रुक जाना कैसा होगा शेख, और आमीन कहने का क्या तरीका है शेख? जज़ाकुमुल्लाह खैरन। आमीन कहना ये सुन्नत है और इसका बहुत ज़्यादा अजर है। जब इमाम सूरह फातिहा पढ़ करके फारिग हो, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन कहे और इमाम आमीन कहे, इमाम के साथ साथ हमें भी आमीन कहना है और फरिश्ते भी आमीन कहते हैं, तो आमीन की बहुत ज़्यादा फजीलत है। लेकिन ये याद रखें कि ये मुस्तहब है, ये वाजिब नहीं है। अब अगर आप किसी ऐसी मस्जिद में नमाज पढ़ रहे हैं जहाँ पे आपको रोका जा रहा है, तो पहली बात तो अगर आप कोई ऐसी मस्जिद पाएं जहाँ पर आप सुन्नत पर अमल करते हुए नमाज पढ़ सकते हैं तो आप उस मस्जिद में नमाज पढ़ें। लेकिन अगर आपके पास मजबूरी है और कोई मस्जिद नहीं है, आपको वहीं नमाज पढ़ना है और आमीन आप बोलेंगे तो आपके साथ वो लोग लड़ाई झगड़ा कर सकते हैं, ऐसा कोई मसला है तो आप आमीन आहिस्ता से कह लें, आप आमीन जोर से मत कहें। जी शाहरुख शेख वो मानते पहली सुन्नत वाली मानते, मगर इमाम के बाद आमीन कहने वाला हदीस नहीं मानते। मैं हदीस दिया उनको तो भी नहीं मान रहे शेख, मना कर रहे, बोलते उनके खलल पैदा होती है। भाई अब ये मसला तो मैं बहुत बार बता चुका हूँ कि आप उनको दलील क्यों देते हैं। उनके यहाँ दलील कोई माना नहीं रखता है, उनके मजहब के मुताबिक होना चाहिए, दलील के मुताबिक नहीं। तो उनका वो मजहब है इसलिए उसको नहीं मानते हैं। शेख आमीन कहने का क्या तरीका होना चाहिए, कितना मतलब लंबा कहना चाहिए? भाई इतना लंबा नहीं, आमीन में अलिफ पर मद है तो मद को जितना खींचा जाता है उतना खींच करके आमीन कहेंगे। मद को कितना खींचा जाता है शेख अरशद? जी 4 उंगली, आमीन, बस हो गया आपका। शेख और एक छोटा सवाल था शेख, इजाजत है आपकी? जी जी फरमाए। शेख आज भी जब बेटियां पैदा होती है मुसलमान घरानों में तो भी उनको बोझ क्यों समझा जाता है, जो कि सारा खर्चा जो है निकाह का वो एक उनका होने वाला शौहर उठाएगा, तो ऐसा क्यों होता है? और शेख क्या ऐसी दावतों में जाना जायज़ है
جہاں پہ تبرج ہوتا ہو یا ناچ گانے یا خرافات رسم و رواجات ہوتا ہو. جزاکم اللہ خیرن. ایسا نکاح جہاں ناچ گانے ہوتے ہوں، جہاں منکرات ہوتے ہیں، وہاں پر جانا جائز نہیں ہے. صرف ایک صورت میں جانا جائز ہے کہ جب آپ کا مقصد ان منکرات کو روکنا ہو تبھی آپ وہاں جا سکتے ہیں، ورنہ جانا وہاں پہ جائز نہیں ہے. اور آپ کا جو پہلا سوال ہے کہ لوگ لڑکیوں کو بوجھ کیوں سمجھتے ہیں، تو اس کو تو مجھ سے زیادہ بہتر آپ بتائیں گے. ایسا ہماری شریعت نے تو منع کیا ہے بوجھ سمجھنے سے. اب اگر یہ پریشانی آپ کے ہاں یا آپ کے معاشرے میں پائی جا رہی ہے تو آپ کو خود اس کا تجزیہ کرنا چاہیے کہ ایسا کیوں ہے کہ لڑکیوں کو بوجھ سمجھا جا رہا ہے. تو یہ تو مجھے آپ بتائیں. جی نہیں شیخ، ایسا تو نہیں ہو سکتا. باقی جزاکم اللہ خیرن شیخ. السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جنید انصاری، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں جلدی سے. جی السلام علیکم شیخ. میرا ایک سوال تھا جس سے میں جو ایک بڑی کمپنی میں جاب لگا ہے، تو مجھے وہ کام کیا کرتے ہیں آپ مجھے سمجھانا پڑے گا تاکہ آپ بتا سکیں کہ وہ حرام ہے حلال ہے. جی فرمائیں کیا کام ہے. تو ایکچولی ہمارا کمپنی ایک یو ایس کی کمپنی ہے، امریکہ کی، اور وہاں پہ جو فارمرز لوگ کو، وہ کھیتی باڑی کرنے والے لوگوں کو وہ اکوپمنٹ بیچتے ہیں لون پر یا لیز پر، اور وہ ہر مہینے اسے پے کرتے ہیں وہ فارمرز لوگ. تو میرا کام یہاں پہ کیا ہے، کیا ہم انہیں کال کر کے ہم انہیں پوچھتے ہیں کہ آپ نے ابھی تک یہ مہینے کا پیسہ چکایا کیوں نہیں ہے، اور اگر نہیں چکایا تو اس کا ریزن کیا ہے، ان کا کوئی ویلڈ ریزن ہے تو ہم سمجھ جاتے ہیں. مطلب ہم خالی وہ کلیکٹ کرنے کے لیے ہوتا ہے. لیکن اس میں ایشو کیا ہے، یہ کسان لوگ جب یہ اکوپمنٹ بائی کرتے ہیں، جیسے ٹریکٹر ہو گیا، کچھ بھی ہو گیا سامان کھیتی باڑی کرنے کا، تو وہ بائی کرنے کے ٹائم پہ وہ لوگ انٹرسٹ پر بائی کرتے ہیں، اور سال بھر ان لوگ کے ہر دن کے ایگزیکٹلی انٹرسٹ سال بھر تک جمع ہوتا ہے. لیکن میرے کام میں ایسا کچھ نہیں ہے جو کسٹمر پر انٹرسٹ لگا رہا ہے یا انٹرسٹ لے رہا ہے. تو یہ کوشچن تھا. یہ بتائیے بھائی کہ جیسے کسٹمر نے جو سامان لیا آپ کی کمپنی سے، اگر ٹائم سے وہ پے نہ کرے تو کیا اس سے جرمانہ لیا جاتا ہے یا نہیں؟ جی، ایک تھوڑا سا $2-3 کا جرمانہ انہیں ملتا ہے کیا تم نے ٹائم پر پے نہیں کیا. لیکن اگر کسٹمر ہمیں سمجھا دے کہ میرے ایسے سچویشن تھا، ہاسپٹل میں تھے، میری ماں بیمار تھی، تو ہم وہ جرمانہ ان سے معاف کر دیتے. ایسا بھی ہوتا ہے، لیکن جرمانہ لگتا ہے. ہاں لیکن جرمانہ لگتا ہے، یعنی اصل یہ ہے کہ جرمانہ لگتا ہے، آپ چاہیں تو معاف بھی کر سکتے ہیں. جی. تو جو یہ جرمانہ لگتا ہے یہی سود ہے. اب وہ چاہے $1 ہو پھر بھی وہ سود ہے. جی لیکن شیخ وہ کمپنی آلریڈی سود لیتی ہے نا شیخ، آلریڈی وہ کمپنی سود لیتی ہی ہے. یعنی وہ جو اکوپمنٹ بیچتی ہے کمپنی، جی تو وہ لون کروا کر کے دیتی ہے. جی لیز پر. دیکھیے انٹرسٹ. ہاں، تو اگر انٹرسٹ پر تو یہ پھر دوسری خرابی ہوگی. جو آپ نے بتایا یہ دوسری خرابی ہوگی. جو میں نے بتایا وہ ایک خرابی ہوئی، اور دوسری خرابی ہو جس کا ذکر آپ نے کیا. تو جب وہاں پہ سود کا کاروبار ہوتا ہے تو ظاہر ہے وہاں پر جو نوکری کرنے والے ہیں اس کاروبار کی لکھا پڑھی اور سارے کام جو ہے آپ ہی کو کرنے ہیں. تو ایسی کمپنی میں نوکری کرنا جائز نہیں ہے جہاں پہ سود کا کاروبار ہوتا ہو. جی جی، میرا خالی تھوڑا کنفیوژن تھا کیونکہ میں وہ سود کے بزنس میں مطلب میرا کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے ایسا. جب میں ایسے کوئی کام نہیں کر رہا ہوں جس سے کسٹمر پر وہ سود کا ان پر ہے، یہ تھا بس. آپ کسٹمر کو فون کرتے ہیں کہ بھائی آپ نے اس مہینے کیوں نہیں پے کیا، تو ظاہر ہے سود تو اسی کسٹمر سے ملنے والا ہے نا جس کو آپ فون کر رہے ہیں. اور وہ ساری لکھا پڑھی آپ ہی کو کرنی ہے کہ فلاں کسٹمر نے پے کر دیا ہے، فلاں نے نہیں کر دیا، تو فلاں نے نہیں کیا ہے تو اس کے اوپر اتنا جرمانہ بنتا ہے. تو یہی تو سود کی لکھا پڑھی ہے. جی جی سمجھیے میں. ٹھیک ہے جنید بھائی، جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. اگلے گیسٹ شاہد، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام. شیخ جلدی سے میں 2 سوال کرنا ہے، میرے کو ٹائم ہونے والا ہے. تو پہلا سوال، ایک میرے کو کنفیوژن ہے شیخ کہ جب میں کھا رہا ہوں
मेरे मुंह ओके पे मतलब चावल दाल सब्जी खा रहा हूँ मुंह खाना खाने वक्त, उस वक्त दरूद शरीफ पढ़ना या जिक्र अस्कार करना, सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर, या कुछ भी कुरान शरीफ का कुछ पढ़ना जायज है ठीक कि है। नहीं? अगर मैंने कुल्ली नहीं किया है, मैं खा रहा हूँ, ये बताइए, ये एक सवाल था पहले। देखिए, आपके मुंह में या हाथ में जो खाना लगा हुआ है वो कोई गंदी चीज़, कोई नजिस चीज़ नहीं है कि जिसकी वजह से हम कहेंगे कि आपका दुआ करना या सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कहना या दरूद पढ़ लेना ये नाजायज़ है। बिल्कुल नहीं, क्योंकि वो कोई नजिस चीज़ नहीं है, बल्कि खाना ये एक मुहतरम चीज़ है। खाना एक मुहतरम चीज़ है, मुहतरम ना होता तो हम उसको मुंह में क्यों डालते? तो लिहाजा कोई भी जिक्र अज़कार करने से खाते वक्त मना नहीं किया गया है, आप जिक्र अज़कार कर सकते हैं। अच्छा, शुक्रिया भाई। देखिए, एक हदीस है कि खाने के शुरू में हमें बिस्मिल्लाह पढ़ना है। अगर कोई बिस्मिल्लाह भूल जाए तो क्या करेगा? दरमियान में मान लीजिए उसे याद आया तो क्या करेगा? बिस्मिल्लाह पढ़े, हाँ जी, बिस्मिल्लाह पढ़ेगा दरमियान में भी। तो बिस्मिल्लाह ये तो जिक्र है, अल्लाह ताला के नाम का जिक्र कर रहे हैं। तो जब अल्लाह ताला के नाम का जिक्र जो है जायज है खाने के दौरान, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजना क्यों नहीं जायज होगा? तो बहरहाल खाने के दौरान आप जिक्र अज़कार कर सकते हैं अगर चाहें तो। शुक्रिया शेख। शेख, वो जो एक दूसरा सवाल है कि अगर मैं फर्ज नमाज पढ़ रहा हूं इमाम के पीछे, तो हर रकात के सजदे में सुबहान रब्बियल आला के बाद जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित दुआएं हैं पढ़ना, वो मैं हर रकात के सजदे में पढ़ सकता हूं क्या, या फिर कभी किसी रकात में पढ़ना चाहिए? बिल्कुल, आप हर रकात के सजदे में पढ़ सकते हैं, बाज रकातों के बाज सजदों में पढ़ सकते हैं, बाज में छोड़ सकते हैं। आपको हर तरह से अख्तियार है, जब आप चाहें तो पढ़ें, जब आप चाहें तो छोड़ें। ऐसा कुछ नहीं है कि अगर पढ़ना है तो सब में पढ़ना है, या जो है नहीं पढ़ना है तो किसी में नहीं पढ़ना है। आप जब चाहें तब पढ़ सकते हैं। शुक्रिया शेख, बहुत बहुत शुक्रिया शाहिद भाई, जज़ाकल्लाहु खैर। शेख, आपको आवाज आ रही है हमारी? हाँ जी, आ रही है, थोड़ी सी बस फंस रही है आवाज, लेकिन आ रही है। हाँ, थोड़ा सा आपका वीडियो स्टॉप हो गया है शेख। अच्छा, तो इसके बाद मैं जो है जावेद आलम को ऐड कर रहा हूँ। जल्दी से आप अपना सवाल करें जावेद भाई। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी सर, मेरा सवाल है कि जैसे कि हमारे देहात एरिया है, जो गांव है, उधर औरतें जो ये हाथ में, पाँव में और गले में एक काला धागा जो बांधती है, वो कैसा है? बांधना यानी सही है कि गलत है? जी शेख, यहाँ से रिमूव हो गए हैं नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से। जावेद भाई, आप वेट करें, इंशाल्लाह अभी मैं लेता हूँ। काला धागा बांधते हैं? जी, काला धागा बांधते हैं, हाथ में, वो पैर में भी और गले में भी। अच्छा जी। तो किस नियत से बांधते हैं वो, किस लिए बांधते हैं? पता नहीं, वो तो बोलते हैं कि जीनत इख्तियार करने के लिए, जैसे कि अच्छा लगता है इसलिए वो धागा बांधते हैं, मगर जिससे उनका इरादा कुछ और होता है। जी, भाई का सवाल ये है कि इनके यहाँ खवातीन जो है धागा बांधती है, काला धागा, हाथ में या गले में या पैर में, तो उसका क्या हुक्म? देखिए, पहली बात तो ये धागा बांधना हमारे माशरे में, जो जहाँ तक हमें इल्म है, ये गैर मुस्लिमीन का तरीका है। मुख्तलिफ तरह के अकीदों से वो धागा बांधते हैं, मुख्तलिफ कलर के, कभी काला कभी लाल, अलग अलग तरह कलर के धागे बांधते हैं गैर मुस्लिमीन मर्द और औरत। तो लिहाजा इससे हमें बचना चाहिए, क्योंकि हमारे मुआशरे में कम से कम ये मुशाबहत है। हमारे मुआशरे में मुसलमानों के यहाँ ये चीज़ राइज नहीं है कि वो हाथ में या गले में धागा बांधें। हाँ, हाथ में औरतें जेवर पहनती हैं, चूड़ी पहनती हैं, कंगन पहनती हैं, ब्रेसलेट पहनती हैं, तो वो चीज़ तो एक जेवर है। लेकिन धागा बांधने का जहाँ तक ताल्लुक है, हमारे मुआशरे में ये गैर मुस्लिमीन का तरीका है, लिहाजा इसमें वाज़े तौर से तशब्बुह पाया जा रहा है। दूसरी बात ये है कि अगर कोई तावीज़ वगैरह की नीयत से पहनता है, तब तो फिर ये और भी ज़्यादा खतरनाक है। और जो लोग काला धागा या इस तरह के धागे बांधते हैं, उमूमन उनका अकीदा यही होता है
कि वो तावीज़ की नीयत से या किसी परेशानी से बचने के लिए इस तरह के अकीदे से लोग पहनते हैं। लिहाजा इससे बिल्कुल भी बचना चाहिए और जो है उन्हीं चीज़ों पर इत्तेफाक करना चाहिए, जैसे चूड़ी वगैरह है औरतों का, वो पहने। जी ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर। जावेद भाई। जी जी जी, ठीक है, ये सवाल का जज़ाकल्लाह खैर। जवाब होगा। बहुत बहुत शुक्रिया जावेद भाई हमारे साथ ज्वाइन होने के लिए। इसके बाद शबाना साकिब, मैं आपको लास्ट ऐड कर रहा हूँ, जल्दी से अपना सवाल कर लें। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी शेख, ये बॉडी स्प्रे हर परफ्यूम में अल्कोहल मिला होता है, क्या खुशबू वाली चीज में बिना अल्कोहल की चीज कोई बनती नहीं है, तो क्या ये सही है या गलत? बॉडी स्प्रे। वाज़ेह है इससे सवाल आपका। देखिए, पहली बात तो मैंने इस मसले में कई ऐसे लोगों से बात किया जिनके पास इस चीज़ का तजर्बा है कि स्प्रे में कौन सी चीज़ मिलाई जाती है इस मौजूदा ज़माने में। तो एक बात ये भी हमारे सामने आई, वल्लाहु आलम, आप खुद भी तहकीक करें, कि जिसको अल्कोहल कहा जाता है मौजूदा ज़माने में, जो कि स्प्रे में मिलाया जाता है, वो दरअसल अल्कोहल नहीं होता है, उसी जैसा कोई दूसरा मादा होता है जो कि नशा आवर नहीं होता है। तो अगर कोई ऐसा मादा है जिसको नाम तो अल्कोहल का दिया गया है, लेकिन दरअसल वो नशा आवर चीज नहीं है, बल्कि कोई और चीज है जो वही काम करती है, परफ्यूम को ज्यादा टाइम तक जो है रखने के लिए का काम करती है, उसमें नशा नहीं है, अगर कोई ऐसा मादा है तब तो कोई इश्काल ही नहीं है। लेकिन अगर बिलफर्ज हम ये माने कि उसमें अल्कोहल मिलाया जाता है, तो उसमें दो मसले आएंगे। एक मसला तो ये आएगा कि क्या अल्कोहल नजिस है, क्योंकि अगर वो नजिस है तो फिर उसे जिस्म पर छिड़कना जायज नहीं होगा, क्योंकि नजिस चीज को जिस्म पर छिड़कने से हमारा जिस्म नजिस हो जाएगा और हम नमाज नहीं पढ़ सकेंगे। तो क्या वो नजिस है? तो सही बात ये है कि जिस तरह से शराब ये नजासत हिस्सी नहीं है, उसी तरह से अल्कोहल जो कि नशा आवर है वो भी नजासत हिस्सी नहीं है, बल्कि उसकी जो नजासत है वो मानवी नजासत है। ऐसे ही जैसे कि शिर्क को नजासत कहा गया है, मुशरिक को नजिस कहा गया है, लेकिन मुशरिक का बदन ये हिस्सी तौर से नजिस नहीं होता है, बल्कि मानवी तौर से वो नजिस होता है। तो अल्कोहल की नजासत ये नजासत मानवी है, नजासत हिस्सी नहीं है, लिहाजा जिस्म पर लग जाने से जिस्म नजिस नहीं होगा। तो उसमें नमाज पढ़ने में तो कोई इश्काल ही नहीं है। अगर आपके जिस्म पर अल्कोहल लग गया है तो आपका जिस्म नापाक नहीं हुआ, नमाज उसमें जायज है, क्योंकि वो नजासत हिस्सी नहीं है। दूसरी बात ये कि कई सारे परफ्यूम ऐसे होते हैं जिसमें अल्कोहल का मादा इतना कम होता है कि वो अपना वजूद नहीं रखता है, वो इतना कम होता है कि उसका कोई वजूद नहीं होता है। और एक कायदा है कि अगर कोई चीज किसी दूसरी चीज के अंदर मिल जाए और वो इतनी थोड़ी हो कि अपना वजूद खो दे, तो फिर उस चीज का कोई हुक्म बाकी नहीं रहता है। लिहाजा मुख्तसर अंदाज में आप ये समझें कि अल्कोहल छिड़कने के बाद ऐसा नहीं है कि आपका कपड़ा नजिस हो जाता है और आप नमाज नहीं पढ़ सकती हैं। आपका कपड़ा नजिस नहीं होता है, उसमें नमाज हो जाएगी इंशाअल्लाह। जी सिस्टर शबाना साकिब। जी शेख, जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। बारकल्लाहु फिकुम। बहुत बहुत शुक्रिया शेख, वक्त हमारा मुकम्मल हो गया। वक्त देने के लिए अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। इंशाअल्लाह जो भाई हमारे साथ रह गए हैं उनसे हम माजरत खा हैं कि आज मौका नहीं मिल पाया आप लोगों को। कल इंशाअल्लाह आप लोग जल्दी आ जाइए 8 बजे, इंशाअल्लाह हम आपको ऐड करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया शेख वक्त देने के लिए, जज़ाकल्लाहु खैर। इंशाअल्लाह कल मुलाकात होगी। बारकल्लाहु फिकुम। अस्सलाम वालेकुम। और साथ ही साथ मैं हमारे भाई सरफराज नवाज का मैं शुक्रगुजार हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह आपने ताउन किया i+ TV के लिए, सुपर स्टिकर भेजे। अल्लाह ताला कबूल करें, अल्लाह ताला इसकी बेहतर जज़ा आपको दे, अल्लाह ताला इसको आपके लिए, आपके वालिदैन के लिए सदक़ा जारिया बनाए, आमीन। आप तमाम भाइयों और बहनों से गुजारिश है कि आप ज़रूर भी ज़रूर
ہر روز کچھ نہ کچھ چھوٹا موٹا جتنا آپ کے لیے ممکن ہو سپر چیٹ یا سپر اسٹیکرز کے ذریعے سے i+TV کو ضرور تعاون کریں. آج کے لیے بس اتنا ہی. مجھے دیجیے اجازت. انشاءاللہ کل کی اسٹریم میں دوبارہ آپ لوگوں سے یہیں پر ملاقات ہوگی. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ضرور آئیے گا. انشاءاللہ ہم یہیں پر رہیں گے, آپ کے سوالات لیں گے اور شیخ محترم سے اس کے جوابات لیں گے. آج کے لیے بس اتنا ہی. مجھے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.